हाजा हाजा लिबास लिबास मालूम लिबास معلوم لباس. ايوه ايوه लिबास انت लिबास زين वल्ला والله كلك ذوق. الله يكثر من امثالك. अरे बड़े मैं क्या थोड़ी ग्रीस ला ली है सऊदीया दी तो बड़ी बड़ी प्लेयर है बड़ी गुड प्लेयर है यकीन कर जो बड़ी प्लेयर जी बीबी है ठीक है बाहर दे बंदे ना खेलना चाहिए बंदे नु गल विच इज्जत करनी चाहिए इज्जत करानी चाहिए ठीक है बाहर तुसी इज्जत करो दे ते इज्जत देण दे सारे ठीक है बाकी दूसरे नंबर ते बंदा اسمعني الحين كالا. Can you hear me؟ नाम اسمعني صوت حق قلم يسمع. है عفوا كيف حال انت اليوم؟ وش اخبارك؟ لا الحمد لله اليوم انا زين الحمد لله لا الحمد لله. ايوه والله ما اشوف التعليقات والله العظيم ما اشوف. انت زين انا زين الحمد لله. بعد شوف انت انا كثير زين. بابا زين بابا بابا زين. سلام عليك انت. هو كلام ايوه वालेकुम सलाम انت كلام सभी بابا काला सलाम انت لا ابشر والله اكيد عيوني كلام اكيد. انا كلام اكيد وعد. هذا نيم هذا نيم نظارة. هذا نيم نظارة. كويس ولا ما في كويس؟ عربي كلام نفارة نظارة. نظارة نظارة. أزارة نظارة. ها نظارة. लो जी एनक नु अरबी विच आंदे ने नज़ारा نظارة. وليد شكرا يا الربع 70 مثقل الدبل. ما في كويس؟ ما في زين؟ हला गुरमानी तेरी जिंदगी दी खैर वेलकम गुरमानी लाला كفو يا عبد الله. الله يسعدك يا عبد الله. एक डोनट सानू होर चाहिए एक डोनट सिर्फ يلا كده زين ولا نظارة؟ زين. है زين नज़ारा زين هاي نظارة ولا كده؟ لا ما في रकम हाजा زين मैं आख्या भी तू एनक ना रख तू इन्नी सोहनी भी लगनी है वो थोड़ी बहन नु 33 दी विन स्ट्रीक यानी ये 33 मैच जीती है बल्ले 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 बड़े इहदे नाल दरअसल अरबी शहजादे ने सारे बूस्ट ला के गेम कर दी उन्हें गुरमानी लाला वेलकम मेरी जान दिया टोटिया ادري صوتي يقطع. जानू नहीं बनदा हाय तेरा كيف تحية يا और مصطفى؟ मरे हैं شكرا हम। لك. والله زين والله زين. بعد تحية. تسلم شكرا يا خير. ما شاء الله. اصبر شكلك تسوي لايف والله انك صادق. اليوم انت ما في نوم الا نوم. انا نوم. ايوه نوم كثير. ايوه ما شاء الله ايه बस आना नोम تبغى نوم الحين؟ नोम बनत الحين انت يبغى روح نوم الحين؟ روح نوم. لا बनत बस बनत اخذت حاضر. سوي باند انت حساب. हे बनत ब्रोद बनत बस नोम ما في معلوم والله. سلامات. كثير. ليش سوي باند طيب؟ ايش كلام انت؟ आना कलाम आना सभी ब्रोद बनत बस आना नोम كلام انت اذا جات حضر سوي نوم. انت يبغى نوم الحين. मेरी गल सुनो जिन्ने बंदे अपने को बैठे ना सीधी अगर थानू गल दसना भी पतलू आपन कदी रिक्वेस्ट नहीं पाई ठीक है गल करन दा मतलब है भी आपा भी उन्हें रिक्वेस्ट नहीं पानी ठीक है गल सीधी है बाकी पतलू नाल अपनी कोई नाराजगी नहीं वो अपने मैच खेडदा कदी उन्हें तंग नहीं किया
भी बार बार बंदा उन्हें रिक्वेस्ट पावे, बार बार उन्हें रिक्वेस्ट पावे, अगला बंदा साढ़े ते तंग हो जाए। ठीक है, ऐसा काम आप बिल्कुल नहीं करना। बाकी अल्लाह उन्हें ढेर सारिया इज्जत देवे। सिंह पाजी वेलकम मेरी जान। ठीक है, ते बाकी उन्हें कदी आप रिक्वेस्ट वीर जी पाई नहीं, ते आप रिक्वेस्ट उन्होंने पानी नहीं। गल है सीधी। ما ادري انحسبت ولا بنحسبت. وافي وافي والله العظيم. يا والله ودك يا والله شكري يا كالا انت والله زين. انت محترم. वो आंधी तू वल्ला, तू आंधी भी वल्ला कालिया तू जेन है, मैं तेरा एहतराम करनी है। आना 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 इंते एहतराम इंते जेन। والله انت كثير زين. انت محترم. انت كثير كويس. انت نفسك Hey, كويس. you good, you good host. ثانك يو انا سلام بابا. اوكي Okay. يلا الله يحفظك. الله يكرم. Okay, bye.